गुज़श्ता क्लास से आगे का सिलसिला जारी कर रखते हुए तरगीब के उन्वान और उससे जुड़े हुए तहरीक, तशजी, तहरीर या इंदिया पैदा होना, इस उन्वान को फिर से हम लोग एक रिवीजन के साथ देखेंगे और हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के नजरिए इर्तिफाकात को समझने की आज कोशिश करेंगे। इन दोनों की तफहीम के साथ गुज़श्ता क्लास की तरह से हमारे जहन में दौरान गुफ्तगू पस मंज़र में कुरान मजीद की आयात और अहादीस मुबारका और रिवायात भी चलती रहनी चाहिए। और जहाँ जहाँ जहन में यह ख्याल आ जाए कि हाँ, इस बात की तायीद और इस बात की रहनुमाई और हिदायत इससे बेहतर और यकीनन बेहतर तो होती ही है कुरान मजीद की फलां आयत में, तो उसे नोट कर लिया जाए ताकि फिलफौर जो बात जहन में आती है उसे नोट कर लिया जाए तो वो बड़ी मुफीद साबित होती है। आइए देखते हैं कि तरगीब के नज़रियात के सिलसिले में पीर की क्लास में हम लोग जो उन्वान कवर कर रहे थे वो ये था कि जिंदगी को मुनज़्ज़म करना हो या किसी इदारे को मुनज़्ज़म करना हो, चाहे वो किसी निज़ाम की तरतीब हो, सबके अंदर तरगीब तो दरकार होती ही है। और इसको 4 T's से समझने की कोशिश किया था हम लोगों ने। हरकत है तो जिंदगी है, और जिंदगी है तो फिर आगे बढ़ने की रगबत है, और ये रगबत शौक से भी हो सकती है, खौफ से भी हो सकती है। और फिर अगर चंद इंसेंटिव्स वाले लोग, चंद शाबाशी देने वाले लोग, चंद उस काम का साथ देने वाले मुखलिसीन तैयार हो जाएं, तो फिर यही रगबत और यही तरगीब, यही तशवीक तहरीर में बदल जाती है कि अंदर से एक इंदिया पैदा होने लगता है, अंदर से एक मिजाज बनने लगता है। और इसी मिजाज को हम इस डायग्राम से भी समझ सकते हैं कि आम तौर पर ज़रूरियात इंसान का मुहर्रिक होती हैं, इंसान को ड्राइव करती हैं। जब ज़रूरत बढ़ती है या ज़रूरत पड़ती है तो इंसान के अंदर मुहर्रिका पैदा होता है और इंसान के अंदर ड्राइव इन कंडीशन पैदा होती है और वो आगे बढ़ता है। अपनी तगोदौ के एतबार से, अपने शौक के एतबार से उसके अंदर एरोसल यानी हौसला अफजाई का जब माहौल बनता है तो हौसला अफजाई के बाद मंजिल की तरफ चलने का मिजाज बन जाता है, और फिर बेताबाना मंजिल की तरफ इंसान बढ़ता है और हुसूल हासिल हो जाती हैं चीजें उसे। सफर का आगाज एक शख्स ने किया, उसको जरूरत पेश आ गई कि मुझे फलां शहर में जाना है। जरूरत ने उसको हरकत दिया और उसे अंदाजा हुआ कि मुझे अलस सबाह निकलना चाहिए। तो एक हरकत हुई और आम रूटीन से हट करके उसने अपनी जिंदगी का वो दिन शुरू किया। कैसे जाए, कौन सा रास्ता बेहतर है, कौन सा जरिया बेहतर है, उसकी वजाहत के बाद उसके अंदर एक हौसला आता है और दौड़ करके बस पकड़ता है या ट्रेन पकड़ता है या अपनी कार को ड्राइव करता है और फिर उस मंजिल की तरफ चल निकलता है। क्योंकि उसका अचीवमेंट और उसकी मंजिल जो है उस शहर में पहुंचना है। ऐसा नहीं करता कि उसको पहुंचना है एक मंजिल पर, लेकिन वो इधर उधर भटक रहा होता है और ये सोचता है मैं मंजिल पर पहुंच जाऊं। वो तम रास्ते में पता चलता है कि फला शहर में इससे बेहतर मौके हैं, लेकिन वो पहले अपनी मंजिल पर पहुंचना ज्यादा बेहतर समझता है, बजाय इसके कि रास्ते में अपनी राह बदले, अपना इरादा बदले। और जब अपनी मंजिल पर पहुंच जाता है तो फिर उसकी हौसला अफजाई और उसके एरोसल के अंदर जो है रिडक्शन आ जाता है, और वो धीरे धीरे वो हौसला पस्त पड़ने लगता है, वो दौड़ धूप कम होने लगती है।
लेकिन फिर से कोई जरूरत है, फिर से वो तहरीक में आता है, फिर से वो आगे बढ़ता है। तो पता ही चला कि जिंदगी इन्हीं जरूरतों के तहत जो है घूमते रहने का नाम, और इंसान तरगीब और तरहीब के अंदर अपनी जिंदगी इन्हीं इन्हीं जराए से गुजारते हुए आगे बढ़ता है। और इसी उन्वान को अब्राहम एच मैस्लो, जिसने 1943 में हायरार्की ऑफ नीड नजरिया पेश किया था, उसको कई मिसालों के जरिए से आपके सामने समझाने की कोशिश की गई। और इस डायग्राम को, जिसको मैस्लोस थ्योरी के नाम से या हायरार्की ऑफ नीड के नाम से जाना जाता है, इसको कई अंदाज से आपके सामने पेश किया गया। और ये बात भी सामने आई कि अगर इस डायग्राम को हम एक मुआशरत को भी सामने रख करके समझने की कोशिश करें तो भी बड़ा मुफीद साबित होगा कि मुआशरे की तरक्की के भी दो रुख होते हैं। यानी माशरे में रहने वाले अफराद आगे बढ़ने के लिए दो मुहर्रिका रखते हैं। एक दीनी पस मंज़र का है और एक उमूमी माहौल के पस मंज़र का है। दौर हाजिर में उमूमी माहौल का पस मंज़र तहरीक इंसान को देता है मालो दौलत और मादियत के सबब। और मालो दौलत और मादियत के सबब आगे बढ़ने की जो राहें होती हैं वो आज़ादाना होती हैं, और आज़ादाना राहों के अंदर जिसने जितनी चालाकी के साथ अपनी जेब को भर लिया वो उतना ही कामयाब शख्स तस्वुर किया जाता है। जिसका जितना बैलेंस हो जाए वो नहाय वही अमीर और कबीर समझा जाता है। और आहिस्ता आहिस्ता पूरी चालाकी के साथ जो हुकूमत पर कब्जा कर लेता है वही हाकिम वक्त समझा जाता है। इस नजरिए के तहत माशरे का आगाज मादियत की ही ऊपर होगा और उसकी इंतहा भी मादियत की ही ऊपर होगी। और मादियत की तारीफ सबसे बेहतर तो वही है जो हजरत मौलाना रहमतुल्लाह अलैह मौलाना हजरत मुफक्किर इस्लाम सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी माजा खसिर में कहा है, ला मौजूद इल्लल बतन वल मेदा। बस सारी दौड़ धूप उसी के लिए। जब ये मिजाज पूरे माशरे का बन जाता है तो उस माशरे के अंदर जो चीज पनप करके आती है वो सबसे पहले खुद गर्जी सेल्फिशनेस आती है। और खुद गर्जी का अगला कदम होता है एपथी, माशरती तकाजों के साथ सरद मोहरी, कि हमें तो अपना प्रोडक्ट बेचना है, माशरा उससे बीमार पड़े या तबाह हो हमें क्या मतलब। हमें केमिकल्स मिलाने हैं, हमें गलत तरीके से प्रोडक्ट बनाना है, माशरे में जहर फैले तो उससे क्या। कमीशन चाहिए, कमीशन के चक्कर में गलत नुस्खे लिखने हैं, माशरा तबाह हो तो उससे क्या। तो मादियत की बुनियादों पर जो तरगीबात होती हैं जो, तो वो पैसों और दौलत की लालच और ओहदे की लालच के अंदर खुदगर्जी पैदा करती हैं। और खुदगर्जी के बाद माशरे से सबसे पहले से सरद मोहरी पैदा करती हैं। फिर उसके बाद माशरे को लूटने और घसीटने का मिजाज मुनकरात तक ले जाता है, जिनको परवर्शन कहा जाता है। और पूरा का पूरा माशरा इसकी मिसाल बन करके रह जाता है। और इतनी ये मिसाल बढ़ती है कि फिर जैसे दौरे हाजिर में देखा जाए तो एक नारा लगता है कि बाकायदा टी शर्ट के ऊपर ये छपा हुआ मिलता है कि आप अगर पाकदामन है तो इसका मतलब है कि आपको मौका नहीं मिला। यानी आपको मौका मिलता तो आप भी पाकदामन ना रहते, आपको मौका नहीं मिला इसलिए पाकदामन है। ये मिजाज बन जाता है। और वेस्टर्न कल्चर से आते आते ये बदतर मिसाल हमारे मुल्क में भी आ चुकी है। उसके मद्दे मुकाबिल माशरे की जरूरियात की बुनियाद हुक्म खुदावंदी के मुताबिक होती है। बुनियादी जरूरियात में भी अल्लाह की मर्जी को देखता है इंसान, जो कि नामुमकिन नहीं है। नजरियाती तौर पर दूसरों के लिए तो नामुमकिन हो सकती है लेकिन उम्मत मुस्लिमा के लिए नामुमकिन नहीं है। और हमें वो वाकया मशहूर है और याद भी रखते हैं, हम तकरीर में इस्तेमाल भी करते हैं कि अपने भाई को पानी पहुंचाने पिलाने के लिए पहुंचे जो आखिरी दम ले रहे थे। इस आलम में भी बाजू वाले ने पानी की पुकार लगाया तो अपने मुंह में मरते मर गए, मगर पानी लगाना अच्छा नहीं समझा और अपने भाई के लिए कुर्बानी दे दिया। और उसने भी अपने भाई के लिए कुर्बानी दे दिया। वहां पहुंचे तो उनकी जान निकल चुकी थी, पलट के आए तो ये भी जा चुके थे और उनके भाई भी जा चुके थे। तो मालूम हुआ कि जो माशरा रब की मर्जी के ताबे अपनी बुनियादी जरूरियात को भी पूरा करेगा, तो फिर वो मुआसरत हो जाए या स्टीम नीड हो जाए, उस मामले तक पहुंचते पहुंचते
اس کے اندر جو چیز آئے گی وہ اقدار آئیں گی، وہ ثقافت اور تہذیب آئے گی، قربانی دینے کا مزاج پیدا ہوگا، پاک دامنی شرم و حیا کا مزاج پیدا ہوگا۔ اور جب پاک دامنی شرم و حیا کا مزاج پیدا ہوگا تو پھر ایسا معاشرہ اچھے اقدار کی طرف آگے بڑھے گا اور قربانی دے کر کے سکون محسوس کرے گا۔ تو ترغیبات کے دائرے بدل جاتے ہیں۔ صرف مرضی خداوندی کو سامنے رکھ کر کے چلنے والا معاشرہ، اس کی ترغیب بدل جاتی ہے کہ دنیا سجن المؤمن، یہاں تو گھٹ گھٹ کے جینا ہے، لیکن یہاں پہ رب کی مرضی کے سامنے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، اور جب تک اسے ہم قربان نہ کر دیں تب تک ہم رب کی مرضی کے مطابق جو ہے کامیابی نہیں حاصل کر سکتے۔ اور یہاں پر قربانیاں دے کر کے وہاں سرخرو ہو جاتا ہے، اور اسے قربانیاں دینے میں، دوسروں کے کام آنے میں اور دوسروں کا حق ادا کرنے میں ایک گونا سکون حاصل ہوتا ہے۔ اور رب سے بغاوت والے معاشرے کے اندر لوگوں کا چھین کر کے سکون حاصل ہوتا ہے، کمزوروں کو دبا کر کے سکون حاصل ہوتا ہے، اپنی طاقت کی بنیاد پر ان کے گھروں پر بلڈوزر چلانے میں سکون حاصل ہوتا ہے، ان کی عبادت گاہوں کو ڈھانے میں سکون حاصل ہوتا ہے۔ اصل میں یہ سماج دشمنی ہے جس کو اینٹی سوشل مریضانہ ذہنیت کہا جاتا ہے، اور وہاں پہ ان کو جو سکون ملتا ہے، اس سکون سے معاشرہ ترقی نہیں پاتا بلکہ معاشرہ لرزنے لگتا ہے، بالآخر بکھر کر کے ٹوٹ جاتا ہے اور ملکوں کے ٹکڑے ہو جایا کرتے۔ آئیے اب اس نظریے کو آج کے عنوان کے اعتبار سے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی حجت اللہ البالغہ کی ارتفاقات کی روشنی میں سمجھتے ہیں۔ یہاں پہ ہم یہ واضح کر دینا چاہیں گے کہ ہم باب الارتفاقات یا حجت اللہ البالغہ آپ کو نہیں پڑھا رہے ہیں، آپ کو اس کی روشنی میں موٹیویشن کے اسٹیجز کی وضاحت ہم کرنا چاہتے ہیں۔ جب ہم اس پورے باب کو پڑھیں گے تب مزید وضاحت ہوگی۔ موٹیویشن کا عنوان جو ابھی ابراہم میسلو کے 1943 کے نظریے کی روشنی میں پڑھایا گیا، آپ 1735 اور 1740 میں حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی اس تحقیق کو بھی پڑھیے گا کہ اس کے اندر تو معاشرے کی مادی ضروریات یا ارتقائی ضروریات کو سامنے رکھا گیا ہے، اور یہاں پہ حضرت شاہ صاحب نے فطری اور بنیادی ضروریات کے ساتھ ساتھ انی جاعل فی الارض خلیفہ کے تصورات کو بھی پیش کر دیا ہے۔ ایک نظر آپ اس سلائیڈ کے الفاظ کو غور سے دیکھ لیجئے، جس میں ارتفاق اول، ارتفاق دوم، ارتفاق سوم، ارتفاق چہارم، چار ارتفاقات یعنی موٹیویشنز، ڈیولپمنٹس کا تذکرہ ہے۔ اس کے اوپر فطری جبلت اور اکتسابی جبلت کا تذکرہ ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ پچھلی اس کے پہلے کی کلاس میں جب شخصیت والا عنوان چل رہا تھا اور شخصیت کی ارتقاء اور کا عنوان چل رہا تھا، تو وہاں پر جبلت کا تذکرہ تھا جو انسان کی فطرت ہے، اور اسلام نے اصلاح بہیمیت کا تذکرہ کیا ہے، اقلاع بہیمیت کا تذکرہ نہیں کیا ہے۔ یہ تفصیلات آپ کے سامنے گزری کہ انسان کی زندگی کی جو بنیاد ہے، انسان فیزیولوجیکل نیڈز یعنی فطری جبلت کے اندر کھانا پینا رہنا، اور پھر اس کے لیے تناسل و تناسب، فیملی کا تصور، یہ ساری کے ساری اس کی فطری جبلت ہے۔ دوسری عادتیں ہیں جن کو اکتسابی جبلت کہا جاتا ہے، یعنی عقلی تقاضوں سے کام کرنا، تہذیب و آداب بنانا اور تہذیب و آداب کے مطابق کام کرنا، غور و فکر کے ساتھ، سوچ اور بصیرت کے ساتھ نت نئی تحقیقات کرنا، وجدان کے ذریعے سے ریسرچ کرنا اور اس ریسرچ کی روشنی میں چیزوں کو حاصل کرنا۔ تو یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں وہ ہمارے پیچھے کی کلاس کے اندر آپ کے سامنے لائی جا چکی ہیں، اس کو بھی سامنے رکھیے گا۔ پھر کے بعد ارتفاق اول، ارتفاق دوم، ارتفاق سوم، ارتفاق چہارم کا جو تصور ہے، یہ تصور بنیاد سے لے کر کے سیاست مدن تک ہے۔ آئیے اس کو ذرا سمجھتے ہیں، اور اس کو سمجھنے کے لیے کچھ ڈائیگرام آپ کے سامنے بورڈ کی طرح سے استعمال کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں۔ شاہ صاحب نے جو تصور دیا ہے ارتفاق اول، خانہ بدوش، مثال کے طور پر زندگی کی تہذیب کا آغاز اسی قسم سے ہوتا ہے کہ کچھ خانہ بدوش قبائل ہیں۔ مثلا ایک شخص ایک علاقے کے اندر پہنچتا ہے اور وہاں پر وہ
پہلے پہنچتے ہی سب سے پہلا اس کو جو خیال آتا ہے، وہ پہلا خیال یہ آتا ہے کہ میں کھاؤں گا کیا. پھر اس کے بعد دوسرا خیال آتا ہے کہ میں یہاں پہ محفوظ ہوں. جب یہ دو تصورات اس کے پورے ہو جاتے ہیں، یعنی بھوک و پیاس کی تکمیل اور حفاظت کا سامان، تو پھر اس کے بعد وہ اس تلاش میں نکلتا ہے کہ کیا میں یہاں اکیلا ہوں یا میرے جیسا کوئی ہے. اب وہ شخص گیا اور اس نے دیکھا کہ ایک اسی شکل کا ایک انسان اور بھی ہے. اس کی زبان الگ، اس کا مزاج الگ اور اس کی زبان الگ، لیکن ایک شکل کی وجہ سے ایک انسیت پیدا ہو جاتی ہے جو انسان کی فطرت میں انسانیت یعنی انس رکھا گیا ہے. اسے شیر چیتا نظر آئے تو تھوڑا سا وہ بھاگے گا، اسے گائے اور بکری بھی نظر آئے تو اسے تھوڑی انسیت میں وقت لگے گا، لیکن پوری انسیت نہیں ہو پائے گی، اس لیے کہ اس جانور کی فطرت اور انسان کی فطرت میں فرق ہے. لیکن ایک شخص ایسا نظر آیا جس کے 2 ہاتھ 2 پیر اور اس کی شباہت والا ہو، چاہے اس کا کلر کوئی سا ہو، چاہے وہ اس کی ہائٹ کیسی بھی ہو اور چاہے وہ ڈیل ڈال کیسا بھی ہو. یہاں پر اس سے ملاقات ہوگی اور اس ملاقات کے بعد 1 سے 2 بھلے کے عنوان کے اوپر یہاں پر پھر معاشرت ایک جنم لیتی ہے. 1 سے 2، 2 سے 3، 3 سے 4 ہوتے ہیں. جب معاشرت جنم لیتی ہے تو اسی مقام پر سب سے پہلے جو چیز وجود میں آتی ہے وہ ہے بولی اور زبان، یعنی کمیونیکیشن وجود میں آتا ہے. مثلا سیدھی سی مثال ہے، ایک اردو بولنے والا شخص ہے جو کسی جنگل میں یا بیابان میں یا صحرا میں بھٹک گیا ہے اور اپنی بنیادی ضروریات کی تکمیل کے بعد اس کو ترغیب ہوئی، اسے حوصلہ ہوا کہ اپنے جیسا کسی کو تلاشے، اور اس نے دور دراز کے بعد ایک اپنی ہی شکل کے شخص کو دیکھا جو مثلا حبشہ کی طرف سے تھا، اس کی زبان الگ، اس کا کلچر الگ، لیکن اور اس کو اردو کے علاوہ کچھ نہیں آتی، اس کو اپنی یعنی افریقہ کی زبانوں کے علاوہ کوئی زبان نہیں آتی، مگر دونوں ایک دوسرے سے مشابہت کی بنیاد پر رہیں گے. اور سب سے پہلے مواصلات وجود میں آئے گی، اشارے والی مواصلات وجود میں آئے گی. یہ بھوکا ہوگا تو کہے گا مجھے کچھ کھانے کو دو، اشارہ کرے گا. وہ پیاسا ہوگا تو کہے گا مجھے کچھ پانی پینے کو دو. اس کو کپڑے کی ضرورت ہوگی تو کپڑے کا اشارہ کرے گا مجھے کپڑا دو. یہیں سے دونوں کے الفاظ مل کر کے کوئی نہ کوئی زبان بنائیں گے. اب معاون ہو جائے یا واٹر ہو جائے یا پانی ہو جائے، ماں ہو جائے، کچھ نہ کچھ لفظ وجود میں خود بخود آ جائے گا. اس طرح سے 2 سے 4 ہوئے، 4 سے 8 ہوئے، 8 سے 800 ہوئے، تو سب کے ملاوٹ سے ایک زبان جنم لیتی، جس کے سب سے بہترین مثال تو اردو ہی ہے. اس طرح کی زبان جنم لیتی ہے، اور جب زبان جنم لیتی ہے تو پھر ارتفاق اول پورا ہو جاتا ہے. تو یہاں پر ارتفاق اول کی تکمیل ہوئی، اور اس کے بعد جب ارتفاق اول کی تکمیل ہوگی تو ارتفاق اول کے بعد اب یہاں پر تہذیب ارتفاق دوم کا دائرہ شروع ہوگا. ارتفاق دوم کا جب دائرہ شروع ہوگا تو یہ لوگ جو آپس میں مل کر کے ہیں، یعنی یہاں پر اس دائرے میں سب سے پہلا یہی دائرہ موجود تھا کہ یہاں بنیادی ضروریات ہی کی تکمیل بھر معاملہ ہو رہا تھا. یعنی اس شخص سے انسان اس وقت ملا جب اس کو پانی کی ضرورت ہوئی، اس کو ملا کھانے کی جب ضرورت ہوئی، حفاظت کی ضرورت ہوئی، تو دونوں مل گئے. بس اسی معاملے میں تگ و دو ہو رہی تھی، اور اس کے بعد سیفٹی نیٹ تک اس کا موٹیویشن ہو رہا تھا. لیکن جب ایک چند لوگ جمع ہو گئے، ایک معاشرہ بن گیا، تب پھر یہاں معاشرت اور سوشل نیڈز کا دائرہ شروع ہوتا ہے، جس کو جو ہے یہاں پر ارتفاق دوم سے تعبیر اس کو کیا گیا ہے. یہ تہذیب نفس، یہیں پر کچھ نہ کچھ حقوق عائد ہونے شروع ہوتے ہیں، اور یہیں پر کچھ نہ کچھ جو ہیں اخلاقیات جنم لیتی ہیں کہ اس شخص نے میری ضرورت پورا کیا تو اس کا پانی میں چرا کے نہ کھاؤں، غلہ وہ میرا چرا کر کے نہ کھائے. کچھ نہ کچھ جو ہے وہاں پر ایک اخلاقیات جنم لیتی ہیں، تب جا کر کے معاشرے کے اندر ان اخلاقیات سے ایک تہذیب پنپتی اور بڑھتی ہے.
کوئی تہذیب گرم علاقوں کے اندر ہے تو مزاج گرم ہو جاتا ہے، کوئی تہذیب ٹھنڈا علاقے کی ہے تو مزاج میں فرق آ جاتا ہے۔ تو مزاجوں میں جو فرق آتا ہے، جس کو اگر اور سمجھنا ہو تو مقدمہ ابن خلدون کو پڑھا جائے تو جو عمرانیات کے یا ورلڈ ہسٹری کے عناوین ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ مزاجوں میں فرق کیسے آتا ہے۔ یہاں پہ جب تہذیب نفس کا عنوان اور دائرہ آگے بڑھتا ہے، یعنی سوشل نیڈز کا، تب اس کے بعد سے جو ہے معاشرے کے اندر آگے بڑھنے کا بھی مزاج پیدا ہوتا ہے، اور یہ مزاج یہاں سے یہاں تک بڑھتا ہے آگے تدبیر منزل، یعنی سوسائٹل بیٹرمنٹ کے ساتھ ساتھ جو ہے انسان خاندان بناتا ہے، پھر شادیاں ہوتی ہیں، اور پھر نئی نسل پیدا ہوتی ہے۔ اب نئی نسل جو پیدا ہوئی ایک الگ تہذیب اور کلچر کی پیدا ہوئی، ایک شخص ہندوستان کا رہنے والا اور ایک شخص جو ہے افریقہ کا رہنے والا، ان کے گھرانوں کے اندر رشتے ہوئے تو ایک نئی نسل پیدا ہوتی ہے، اس کی شہریت الگ ہو جاتی ہے، پھر ماں اور باپ کی زبان ملا کر کے ایک نئی زبان وجود میں آتی ہے، ماں باپ کی تہذیب ملا کر کے ایک نئی تہذیب وجود میں آتی ہے۔ اب اس کے یہاں تک پہنچتے پہنچتے شاہ صاحب کی تحقیق کے مطابق ترغیبات کا دائرہ بدل جاتا ہے، اور اس ترغیبات کے دائرے میں تین چیزیں اور وجود میں آتی ہیں۔ پہلی چیز جو وجود میں آتی ہے وہ زبان وجود میں آتی ہے، اور شاہ صاحب نے یہاں پہ مثال بھی دیا ہے، جیسے نیزے کی مثال دیا ہے کہ لوہے کا ہوتا ہے نیزہ، جو بھالا جس کو کہتے ہیں، اور اس کو کسی کڑی چیز پر مارا جائے یا اس کے اوپر لوہا مارا جائے یا پتھر مارا جائے تو تان تان کا لفظ آتا ہے، ٹن ٹن کی آواز آتی ہے، تو ٹن ٹن کی آواز سے تانن کا لفظ بن گیا۔ کوے کی آواز میں غار غراق غراق کا ہوتا ہے، کہیں پر کاؤں کاؤں سے تعبیر کیا گیا تو کہیں سے غراب بن گیا وہ۔ اس طرح سے زبان وجود میں آتی ہے۔ زبان وجود میں آنے کے بعد خانہ بدوش لیول سے تہذیب نفس لیول تک جانے کے لیے لین دین کے معاملات بھی وجود میں آ جاتے ہیں۔ خانہ بدوش لیول تک جو آج بھی جنگلی قبائل میں دیکھا جا سکتا ہے کہ صدیوں سے وہ جانوروں کو مار کر کے کھا رہے ہیں، کچھ بھون کر کے کھا رہے ہیں، کچھ کچے ہی چبا رہے ہیں، لیکن جب ان کے اندر تہذیب آ جاتی ہے تو پھر لین دین وجود میں آتا ہے۔ لین دین کا وجود کیسے ہوتا ہے؟ لین دین کا وجود اس طرح سے ہوتا ہے کہ مثلا ایک شخص کے پاس پانی ہے اور ایک شخص کے پاس کھانا ہے، تو پانی اس کی بھی ضرورت ہے، اس کی بھی ضرورت ہے، کھانا اس کی بھی ضرورت ہے، اس کی بھی ضرورت ہے، لیکن ایک کے پاس پانی ہے اور ایک کے پاس کھانا ہے، تو اس کے ذریعے سے تبادلہ وجود میں آئے گا کہ تم 2 گلاس پانی لے لو اور دو کلو ہم کو گیہوں دے دو یا آٹا دے دو۔ معلوم ہوا کہ اس تبادلے کی وجہ سے جو زر مبادلہ تھا وہ ایک دوسرے کی چیزوں کا آدان پردان اور لینا دینا تھا۔ لیکن جب یہ چیز شروعاتی دور سے اوپر بڑھتی ہے تو پھر اس میں خطرات بھی ہوتے ہیں، اور خطرات میں یہ ہے کہ آٹا لے کر کے انسان چلا، بارش ہو گئی، آٹا بھیگ گیا، کسی کام کا نہیں رہا۔ پانی کا مٹکا لے کر کے چلا، پانی کا مٹکا پھوٹ گیا۔ تو محفوظ شکل میں لین دین کی ترغیبات پھر جنم لیتی ہیں، اور لین دین کی ترغیبات جب جنم لیتی ہیں تو معاشرہ ارتفاق صوم میں داخل ہو جاتا ہے کہ یہاں پر معاشرتی ضروریات کے تحت مشورہ ہوتا ہے، اور اس مشورے میں کوئی نہ کوئی ایک شخص لیڈ کر رہا ہوتا ہے۔ یہیں سے لیڈرشپ یعنی اسٹیم نیڈ کا عنوان شروع ہوتا ہے، اور مشورے میں یہ بات طے ہوتی ہے کہ کامن ویلوز کی چیز کیا ہے، اس کو ہم زر مبادلہ بنا لیں گے، لہٰذا بڑی بڑی چیزوں کو لے جانے کی ضرورت نہ پیش آئے۔ اب ایک شخص کی زندگی ہے تو شہری زندگی کا آغاز، شہری زندگی کا مطلب متمدن زندگی کا آغاز ہو رہا ہے، تو اسے پانی بھی چاہیے، کھانا بھی چاہیے، اس کو سبزی بھی چاہیے تو اس کو لحمیات بھی چاہیے، اس کو دودھ بھی چاہیے۔ یہ 4-5 چیزیں ہیں، اب ان کو خریدنے کے لیے کتنا سامان لے کر کے جائے گا؟ چنانچہ ایک ایسی جگہ طے ہوتی ہے جہاں پہ لوگ اپنا اپنا سامان لے کر کے آ جائے، جس کو مارکیٹ یا بازار یا منڈی کہا جاتا ہے۔ اب مارکیٹ و بازار اور منڈی کے اندر ہر شخص اپنا سامان لے کر کے آ گیا، اور وہاں پر لین دین شروع ہوا۔ ایک کامن ویلو کے میں ایک چیز وجود میں آئی جس کو کرنسی کا نام دیا جاتا ہے۔ سونے چاندی کی ہو سکتی ہے، روپے کی کاغذ کی ہو سکتی ہے، یا کسی بھی ایسی طرح کی ہو سکتی ہے جس کی ویلو ہوتی ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ مختلف قسم کی کرنسیاں
اسی ارتفاق صوم میں وجود میں آتی ہیں، اور آگے بڑھنے کی سوشل نیڈ اور اسٹیم نیڈ کے درمیان کی راہوں میں وہ ترغیب کا کام انجام دیتی ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ سارے کے سارے معاملات ہوتے ہیں، تو اسی کے ساتھ ساتھ ایک چوتھا ارتفاق پروان چڑھتا ہے، وہ ہے سیاست مدن کا، یعنی لیڈرشپ اور قیادت اور حکومت کا۔ یہاں پر کرنسی وجود میں آ گئی۔ اب ایک شخص بازار سے خرید و فروخت کر کے، مثال کے طور پر 50,000 روپے کی کرنسی لے کر کے چلا وہ، اور راستے میں چوروں نے اسے لوٹ لیا، تو معلوم کیا ہوا؟ معلوم یہ ہوا کہ اس کی ساری محنت اور ساری کمائی گھر بیٹھے چند چند چوروں نے حاصل کر لیا۔ تو پھر کیا ہوگا؟ تدبیر منزل کے انتہا کے اوپر جو قبائل ہیں وہ اپنا ایک نظام تیار کریں گے، اپنی ایک حفاظتی فوج تیار کریں گے، اور وہ حفاظتی فوج جو ہے وہ نگرانی کرے گی اور اس طرح کے قتل و غارت گری سے بچائے گی۔ پھر قبائل بن گئے۔ اب ایک قبیلے نے اپنی فوج تیار کر لیا، ایک قبیلے نے تیار کر لیا، چوتھے قبیلے نے، پانچویں قبیلے میں، اور سارے کے سارے قبیلوں نے اپنی فوج تیار کر لیا۔ تو چھوٹی انسان کا مزاج ہے کہ انسان کسی کی سنتا نہیں ہے، بڑبڑ پن کو برداشت نہیں کرتا ہے، اور یہ اگر برداشت سے باہر ہوئی تو قبائل لڑ جائیں گے، اور قبائل جب لڑیں گے تو آپس میں قتل و خون ہونے لگے گا۔ چنانچہ ان کے اوپر ایک ہونا چاہیے قائد اور لیڈر، جو تمام قبائل میں عدل اور انصاف کا کام کرے، برابری کا کام کرے، بازار کے نرخ کے اوپر نظر رکھے کہ بازار کے بھاؤ کو اور بازار کی قیمت کو انتہائی درجے تک کوئی بڑھا نہ سکے، اور اس بات کو بھی نظر رکھے کہ عدل و انصاف کا معاملہ سب کے ساتھ کرے، اور اس بات پر بھی رکھے کہ وہ جو فیصلہ کرے سب کو مانے۔ چنانچہ چاروں قبائل مثال کے طور پر اگر ہیں تو ہر قبیلے سے چند نمائندگان طے ہوں گے جو مل کر کے اس نظام کو چلائیں گے، اور اس نظام کو چلانے کے لیے شورا بنے گی، کیبنٹ بنے گی، اور انہی میں سے کسی ایک کو حاکم بنایا جائے گا، جو تصور ہے خلیفہ کا تصور ہے۔ یعنی اب یہ چاروں قبائل کے لوگ جو ہیں اپنے اپنے نمائندے بھی ہیں، اور ان کے قبائل کو ان کی بات کو ماننا پڑے گا، اور یہ جو مشورہ کریں گے اس مشورے کو اپلائی کرنا پڑے گا، اور ان کو بھی کچھ پاور دیا جائے گا، ان کی بھی کچھ فورس دی جائے گی، جس کو کہا جائے کہ بعد میں جو ناٹو کی فوج ہے، یعنی اقوام متحدہ کا جو تصور ہے، گویا اگر کہا جائے تو پورا کا پورا شاہ صاحب کے نظریے میں پایا جاتا ہے۔ ہمارے استاد محترم اللہ تعالیٰ آپ کو غریق رحمت فرمائے، حضرت مولانا برہان الدین سنبھلی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو حجت اللہ البالغہ بڑی محنت سے آپ نے پڑھایا، انہوں نے مثالوں کے ذریعے سے بتایا، اور واقعی آپ پڑھیے الفاظ تو یقیناً بات سمجھ میں آئے گی کہ اقوام متحدہ کا جو تصور ہے وہ حضرت شاہ صاحب کے نظریے میں پایا جاتا ہے، کہ اقوام متحدہ جس طرح سے جو فیصلہ کرے اس کو ماننا چاہیے، اس کی اپنی ایک طاقت ہوتی ہے، اس کا ایک اپنا پاور ہوتا ہے، اس کی اپنی کورٹ ہوتی ہے، اس کی اپنی فوج ہوتی ہے، گرچہ آج وہ کفن چوروں کی انجمن بنا ہوا ہے، لیکن اصلاً اعتبار سے، اصولی اعتبار سے دیکھا جائے تو یہی تصور جو ہے شاہ صاحب کے نظریے میں پایا جاتا ہے کہ تمام ملکوں پر نگرانی رکھنے والا ایک متحدہ پلیٹ فارم ہونا چاہیے، اور اسی پلیٹ فارم کو پھر آگے بڑھ کر کے خلافت عرضی کا جو تصور ہے وہ بھی پیش کیا گیا سیاست مدن کے اندر، کہ خلیفہ وہ ہونا چاہیے جو سب سے اخلاق میں بہتر ہو، اور جو لوگوں کی خدمت کے لیے ہمیشہ پیش رہے، اور اس کا ساتھ دینے والے وہ لوگ ہوں جو سچے ترین لوگ ہوں۔ جب یہ تصور ہوگا تو پھر جا کر کے انسان سیلف ایکچوائلائزیشن، سعادت اور قیادت کا کام جو ہے آسان ہوگا اور بہتر طریقے کے اوپر ہوگا۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ارتفاقات میں فطری جبلت سے لے کر کے خلافت الہیہ کے قیام تک کا جو دائرہ، جو راستہ ہے، وہ عقل سے بھی جڑا ہوا ہے، اور عقل کے ساتھ ساتھ ان بنیادوں سے جڑا ہوا ہے جو نبیوں کی دعوت میں پیش کیا گیا۔ بلکہ حضرت شاہ صاحب نے نبیوں کی دعوت کے سلسلے میں بھی جو چیپٹر پیش کیا ہے حجت اللہ میں، بہترین ہے کہ نبیوں کے دعوت کے مسلمہ اصول کیا تھے، اور آخر نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے بعد کوئی نبی نہیں ہے اور نہ آئے گا، اور ان کے بعد کے تمام لوگ ان کے امتی ہیں، ان کے مزاج کے اندر بھی اسی بات کو ڈالا گیا کہ عقلی تقاضے شریعت کے دائرے میں اور شریعت کے ماتحت ہونے چاہیے، اور جب اکتسابی جبلت اور اکتسابی عادت جو ہے وہ تہذیب و آداب اور بصیرت شریعت کے تحت حاصل کرتی ہے، تو پھر چاہے وہ کوئی شخص جو ہے قبائلی زندگی بھی گزارے
वहां पर भी शर्म हया का दायरा उतना ही होगा जितना कि हरम शरीफ में रहने वाले इमामुल हरमैन का हो सकता है। चुनांचे हम देखते हैं कि जिसकी जिंदगी में यहाँ दीन आ गया, दावत और तबलीग से जो लोग जुड़े हुए हैं वो पहुंचते होंगे कि जिनकी मेहनत से यहाँ पर लोगों में दीन आ गया, तो वो रहते तो हैं टेंटों में, यहाँ से वहां सफर करते रहते हैं, लेकिन उनका भी मिजाज, उनके अखलाक और किरदार भी उसी तरह के होते हैं जो एक बड़े से बड़े मोमिन के लिए तसव्वुर किए जा सकते हैं। तो ये जो मिसाल आपके सामने पेश की गई, इस मिसाल को सामने रखिए और मोटिवेशन से जुड़े हुए तमाम अनाविन को देखिए कि पिछला जो उन्वान है, इस उन्वान के अंदर तो माहिरीन ने अपनी जो बात कही है वो एक खास पस मंजर में कही है कि इंसान कैसे कैसे आगे बढ़ता है। ये जरूरी नहीं कि हर इंसान यहां पर पहुंचे, और ये भी जरूरी नहीं है कि बहुत पढ़ा लिखा मालदार ही यहां तक पहुंचे। कोई भी पहुंच सकता है यहां पर, और कोई भी नीचे रुक सकता है। लेकिन आमतौर पर इंसानियत के अंदर कई दायरे के लोग होते हैं। कुछ लोग होते हैं जो अपनी पूरी जिंदगी की तगोदो, पूरी तरगीबात इसी जिस्मानी जरूरियात, पेट भरने और जेब भरने की हदों तक ही उनकी जिंदगी की तगोदो रह जाती है। कुछ जो होते हैं मकान बनाने की हद तक आ जाते हैं, घर बनाने की हद तक आ जाते हैं कि यहाँ घर बना करके बस खाना पीना मिल रहा है, घर है, सुकून की जिंदगी होना चाहिए। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सोसाइटी के अंदर अपना मकाम तलाशते हैं और सोसाइटी के लिए काम आते हैं, उनकी तरगीबात यहाँ तक पहुँचती हैं, तब जाके सुकून मिलता है। और कुछ लोग होते हैं कि सोसाइटी के अंदर हमें ओहदा भी मिलना चाहिए, और कुछ लोग होते हैं सोसाइटी के अंदर जब खिदमत अंजाम देते हैं और सोसाइटी के लिए कुछ कुर्बानी देते हैं, तो सोसाइटी खुद ब खुद उनको कायद बना के ऊंचा उठा देती है और उन्हें वहां सुकून मिलता है। तो मालूम यह हुआ कि इंसानों के अंदर तरगीब पाने के दायरेकार अलग अलग हैं, और उसको इसी को इसमें भी समझाया गया है कि बाज लोग हैं कि यहीं पर रह करके पूरी जिंदगी गुजार देते हैं, कई नस्लें गुजर गई, मगर वो इसी के अंदर खुश हैं, मुतमईन हैं। यहाँ पर पानी कम हुआ तो वहां चले गए, वहां पानी कम हुआ तो वहां चले गए। जैसा कि हमासा वगैरह का अशार पढ़े तो कितने कबायली शायरों का तस्करा है। और वो जो है अल मलिक दिल्लिल जुल क़ुरूह जुंदुह इब्न कैस, जुंदुह इब्न इम्रुल कैस का जो तस्करा है, उसकी शायरी पढ़ा जाए, क़िफ़ान नब के मिन ज़िक्रा हबीबिन व मंजिली बिसिक़्तिल लवा बैन दखूल फ़हौम अली। तो इस तरह मालूम होगा कि पानी यहाँ है तो यहाँ रहे, पानी खत्म हो गया तो वहां लेकर के चले गए और घूमते रहे। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो यहीं पर पूरी तरगीबात हासिल करते हैं, यहीं के यहीं रह जाते हैं। लेकिन कुछ लोग हैं जिनके अंदर माशरत जन्म लेती है, और वो माशरत शहरी तहजीब तमद्दुन तक पहुंचती है, और फिर सियासत और क़यादत तक भी वो पहुंचती है। ये तरगीबात हैं, और इन तरगीबात के अंदर जो शरई अहकामात है, उन शरई अहकामात को देखा जाए तो तरगीब का दायरा हर एक शख्स के लिए वैसे ही का वैसा होता है। अगर शरई अहकामात नहीं है तो फिर मादियत के तहत भी माशरा आगे बढ़ता है, लेकिन मादियत के तहत पनपने वाला माशरा खुदगर्जी का शिकार बहुत आसानी से हो जाता है। और शरीयत के तहत तरगीब पा करके बढ़ने वाला जो माशरा है, जो मिजाज है, वो कुर्बानी कर देने का और अल्लाह की रजामंदी का मिजाज बनाता है। यहाँ पे एक बात और भी याद रखी जाए कि जब हम स्कूल में क्लास ले रहे हैं, या हम दावत का काम कर रहे हैं, या खुतबे जुमा के जरिए से हम तरगीबी खिताब खिताब दे रहे हैं, तो हमें ये मिसालें जहन में रहनी चाहिए कि एक ही लाठी से सबको नहीं हकाया जा सकता, एक ही अंदाज से पूरे माशरे के अंदर तब्दीली नहीं लाई जा सकती। चुनांचे इसीलिए हमारे बड़ों का और ख़ास तौर पर अहले नदवा के बुज़ुर्गों का ये मिजाज है कि आप अपने उसूल और अपने मसलक पर कायम रहो, लेकिन दूसरों के वास्ते उज़्र तलाश करो। अपना मसलक मत छोड़ो, दूसरों के मसलक को मत छेड़ो, यानी खुज़ मा सफ़ा दामा कदर के तहत काम करो। तो इस एतबार से अगर हमारे दायरे से कोई शख्स बाहर है, तो फिर हमको एक ही लाठी से सबको नहीं हकाना है। अगर हमारा मामला झोपड़पट्टियों के पास इमामत कर रहे हैं हम, तो यहाँ खुतबे के अंदर हम वहां खड़े होकर के सकील सकील अल्फाज के अंदर कि विलायत, पादशाही, इल्म, अशिया की जहांगीरी, ये सब क्या है? फ़कत एक नुक्ता-ए ईमा की तफसीरें। हकीकत एक है हर शय की, खाकी हो कि नूरी हो, लहू खुर्शीद का टपके अगर जर्रे का दिल चिरे। तो झोपड़पट्टी वालों को क्या समझ में आएगा? वो तो परेशान बैठा होगा कि जल्दी से मौलवी साहब नमाज पूरी करें तो मेरा जो धनिया रख करके मैं बाहर आया हूं और जो फल लेकर के आया हूं मैं उसको बेच दूं। हमें तो मिसाल उसके फल और उसके धनिये से देना चाहिए। अगर हमारा सामने
इस मिजाज और इस मियार के लोगों का है जो पूरी इकोनॉमी के ऊपर कंट्रोल करते हैं, जो स्टॉक एक्सचेंज देख रहे हैं, जो साहिब हल अक्द हैं। हम उनके सामने जो है धनिया की और खेती की और हल चलाने की मिसाल दे दें तो इनके लिए बोरियत की बात होगी। तो ये तो दिमाग में सोच रहे होंगे कि मौलवी तकरीर पूरा करें तो मैं जाके स्टॉक एक्सचेंज चेक करूं। हमें तो मिसालें वहां से लाना पड़ेगा। तो मालूम ये हुआ कि तरगीबात के दायरे भी अलग हैं और जिस लेवल के लोग जैसे तरगीब हासिल करते हैं उस अंदाज से हमको काम करना पड़ता है। हल चलाने वाले के पास शेरवानी पहन करके काम नहीं चलता, उसके हल को पकड़ करके अपने कुर्ते को गंदा करने से काम चलता है। और टॉप सूट पहने हुए लोगों, टक्सीडो पहने हुए लोगों के दरमियान में उस गंदगी के साथ काम नहीं चलता। उसी तरह का मेयार और सफाई अख्तियार करना पड़ता है। अनजिलुन्नासा अला मनाजिलिहिम, मुस्लिम की जो रिवायत है कि लोगों के मकाम और मर्तबे के एतबार से मुआमिला करो। फ़क़ूला लहू क़ौलन लय्यिनन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को ताकीद कि किसके पास जा रहे हो उसके साथ उसके मकाम के एतबार से बात करो। तो इस चीज को क्लासरूम में भी देखना चाहिए कि क्लासरूम के हर बच्चे की तरगीब अलग होती है। एक ही तरगीब से तमाम बच्चों में तब्दीली हम नहीं ला सकते। इसलिए पर्सनल काउंसलिंग की बड़ी अहमियत आती है। इससे ये बात भी हमें समझ में आती है। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए एक मरतबा फिर से इसको दोहरा देते हैं कि आपको जो दो नजरियात बताए गए उन नजरियात के अंदर आप फिर से आप गौर कीजिए और फिर से आप गौर करके अब्राहम मैस्लो या हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के नजरिए, दोनों नजरियात को आप देखिए। उन दोनों नजरियात में तरगीब के दायरे में आपको बे इंतहा फर्क नजर आएगा। वहां पर आपको सिर्फ एक मादी नुक्ते नजर से आपको कुछ टिप्स और कुछ पहलू मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर सही राह और सही काम करने का दायरेकार मिल जाएगा। और फितरी जिबिल्लत की इस्लाह से लेकर के खिलाफत अर्जी यानी खिलाफत इलाहिया के क़याम तक का तस्वुर हमको मिल जाएगा। और हमें चाहिए कि इस पर हम गौर करें और गौर करके अपने लिए निज़ाम तैयार करें। अब ये यहाँ पर ये देखें कि हमारे और आपके लिए तरगीब क्या है। हमारे और आपके लिए तरगीब के बारे में कल जो बात चली थी, कल बात आई थी कि हमारे और आपके लिए तो तरगीब क्या है, बिअन्न लहुमुल जन्नह, हमारे लिए जन्नत का हुसूल ही सबसे बड़ी तरगीब है। तो अगर एक मंजिल तय कर दे कंपनी, आप देखते होंगे खास तौर पर कभी आपको जो एमआर होते हैं, जो मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, जो कंपनियों की दवाओं और प्रोडक्शन का तारुफ डॉक्टरों के पास कराते हैं, वो उनकी जिंदगियों को कभी देखना चाहिए। किस तरह से एक डॉक्टर से मिलने के लिए, चाहे वो डॉक्टर झोला छाप हो, लेकिन अगर दिखता है कि चंद मरीज उसके पास खड़े हैं तो उससे मिलने के लिए घंटों घंटों खड़े रहते हैं, माथे पे शिकन नहीं लाते। और डॉक्टर अगर धुतकार दे या भगा दे तब भी ओके सर, थैंक यू सर, सॉरी सर कहते हुए अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए हुए होते हैं। क्यों? इसलिए कि कंपनी ने एक टारगेट तय कर दिया है, एक महीने में आपने ये टारगेट पूरा किया तो आपकी सैलरी में इतना परसेंट बढ़ जाएगा। अगर साल भर इतना टारगेट किया तो आपका मकाम बढ़ जाएगा। 5 साल तक ये टारगेट किया तो आप जो है जिम्मेदार बन जाएंगे, फिर मैनेजर बन जाएंगे। तो मैनेजर जिम्मेदार बनेंगे तो आपको क्या मिलेगा, मैनेजर बन जाएंगे तो आपको टूर ट्रिप मिलेगा। और आपने अचीव कर लिया कंपनी का तो आपको स्टार मिलेगा और गोल्ड मेडल मिलेगा वगैरह हुम अजमाइन। इसको देख करके मादियत की दुनिया में इंसान कुर्बानी देते हैं। और सच्चे सादिक और अमीन की खबर यही है कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए जन्नत को सजा रखा है। अलस्तु बिरब्बिकुम कालू बला शहीदना, और दुनिया में भेज दिया गया और जगह जगह कहा गया इस वादे को याद रखो, वहां तुमको पहुंचना है। तो वही न दार अल आखिरत लही अल हयावान, वो हमेशा की जिंदगी है। और उसकी दुनिया की जिंदगी की वजाहत लहवुन व लाइबुन से कहीं पर कर दी गई, कहीं पर फितनतुन से कर दी गई, और कहीं पर जो है सिजनुन से कर दी गई। और ये बता दिया गया, तो जब ये अंडरस्टूड है तो इसका मतलब है कि दुनियावी लवाजिमात और दुनियावी तमाम के तमाम मादियत के लवाजिमात तो अहले जन्नत को मैसर नहीं होंगे आसानी के साथ, कुर्बानियां देनी पड़ेंगी। और तरगीब का दायरा क्या होगा कि तमाम तर यहाँ कुर्बानी दे देंगे लेकिन अब अपने ईमान और अपने अखलाक की कुर्बानी नहीं देंगे, क्योंकि ईमान और अखलाक ही की बुनियाद पर हम उस तरगीब को हासिल करने वाले होंगे। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह युकातिलून फी सबीलिल्लाहि फयक्तुलून व युक्तलून वअदन अलैहि हक्का फित तौराती वल इंजील वल कुरआन वमन औफा बिअहदिही मिनल्लाह, जिसने पूरा कर लिया और इस तरगीब के मुताबिक आगे बढ़ गया,
فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ، بس خوش ہو جاؤ، خوشخبری ہے تمہارے لیے، بشارت حاصل کر لو اپنی اس ایگریمنٹ کی اور اس ٹرانزیکشن کی، اس بیع کی جو تم سے کی گئی ہے، وذالک هو الفوز العظیم، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ تو پھر موٹیویشن کیا ہونا چاہیے؟ موٹیویٹڈ لوگ کون ہیں؟ ہو آر دا موٹیویٹڈ پرسنس؟ التائبون، توبہ کرنے والے، العابدون، الحامدون، السائحون، الراکعون، الساجدون، الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ۔ تو معلوم یہ ہوا کہ توبہ والی زندگی، تقوی والی زندگی، عبادت والی زندگی، اور عبادت والی زندگی، اللہ کی تعریفات والی زندگی، روزے والی زندگی، اللہ کے سامنے جھک جانے اور اللہ کے سامنے جبین نیاز خم کر دے، ناک زمین پر رگڑ دینے والی زندگی کے ساتھ ساتھ الآمرون بالمعروف والی زندگی ہی مومن کا موٹیویشن ہے، والناہون عن المنکر والی ہی زندگی مومن کا موٹیویشن ہے، والحافظون لحدود اللہ، اور اللہ کی باؤنڈری کی حفاظت کرنے والے، اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے، بشارت حاصل کرنے والے ہیں۔ اس سلسلے میں قرآنی ترغیبات پر ہم غور کریں تو قرآنی ترغیبات کے اندر ہمارے سامنے سب سے اہم چیز قوت ایمانی، سب سے بڑا سرمایہ ہے، یعنی بیس ہے، بنیاد ہے۔ اگر ہم اس اعتبار سے پیرامڈ بنانا چاہیں تو قوت ایمانی سب سے پہلا سرفیس اور بیس بنے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا آمینو، اے ایمان والو ایمان لاؤ، یعنی اپنی ایمان، قوت ایمانی کی تجدید کر لو۔ صحابہ کرام کا معمول تھا کہ وہ وقتاً فوقتاً کہا کرتے تھے تعالوا نؤمن ساعتاً، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا وہ باب الایمان یزید و ینقص، جنہوں نے پڑھا ہے تو اساتذہ نے یہی تشریح کیا ہوگا کہ ایمان کا ٹمپریچر گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے۔ تو قوت ایمانی جو سرفیس اور بیس ہے، اس کو مضبوط کرنا، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، قوت ایمانی ہے۔ اور قوت ایمانی کے ساتھ حسن عمل، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون۔ حسن عمل ہے۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 177، لیس البر ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون۔ حسن عمل ہے۔ اور ترغیبات کے سلسلے میں عباد الرحمن، کیا ترغیبات ہے سورۃ الفرقان کی، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حونا، ترغیب ہے، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، ترغیب ہے، حسن عمل کی ترغیب ہے۔ اور وہاں سے لے کر کے آخر تک ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما، یہ تمام کی تمام تفصیلات پڑھ لی جائیں تو 12-13 ترغیبات اس کے اندر ملتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ موافق ماحول کا بننا اور موافق ماحول کا بنانا بھی ایک مومن کی ترغیبات کے اندر شامل ہے۔ اور وہ کیا ہے؟ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور آگے كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ۔ موافق ماحول اعتصام بحبل اللہ سے پیدا ہوگا، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تو معلوم ہوا کہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 102 سے لے کر 110 کی آیت موافق ماحول کے بنانے کے سلسلے میں بہترین ترغیبات کی آیتیں ہیں۔ اور موافق ماحول کے بنانے کے لیے کامن ویلیوز ہماری ایک ہونی چاہیے، وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِیحُکُم، اور پھر انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم۔ ترغیبات کے سلسلے میں موافق ماحول بن جائے تو پھر حسن ادب بھی سامنے آ جاتا ہے، احترام اور ادب ایک دوسرے کا،
एक दूसरे नाहक किसी जान को न मारना, फितना न फैलाना, अलफितना तो अशद्दु मिन अल कत्ल। सूरह नूर की आयतें देखा जाए तो हुस्न अदब के सिलसिले में कितनी बड़ी तरगीबात है। कुल लिल मुमिनीन यगुद्दू मिन अब्सारिहिम व यहफज़ू फुरूजहुम। हुस्न अदब है कि अदब और एहतराम के अंदर हम नामहरमों का और दूसरों का एहतराम हमें करना है, तो अपनी जिंदगी को फवाहिश और गंदे ख्यालात से बचाना है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा ज़ालिकुम खैरुल लकुम लअल्लकुम तदक्करून। हुस्न अदब है, अपने घरों के अलावा दूसरों के घरों में दाखिल होना है तो क्या उसका इंतजाम है और उसका क्या उसूल है। वइज़ा सअलतुमूहुन्ना मिन वराइ हिजाब ज़ालिकुम अत्हरु लिकुलूबिकुम व कुलूबिहिन। सूरह अहज़ाब देखा जाए, सूरह निसा देखा जाए, वइज़ा हुय्यितुम बितहिय्यतिन फहय्यु बिअहसनि मिनहा औ रुद्दूहा। ये सारी के सारी हुस्न अदब है। और फिर ये कब होगा, ये तरगीबात हमको कब होंगी, जब अपने दिल को संवारने का मिजाज पैदा होगा। वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन। इसी तरह से अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, और लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम। सूरह आल इमरान आयत नंबर 151 गालिबन, अगर गलत है तो आप सही कर लीजिएगा। यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। और फिर तालीम, इसी आयत के अंदर या तिलावत आयात तस्किया और तालीम का मिजाज बनता है कि ये बात जब तक दूसरों को नहीं फैलाई जाएगी, तरगीबात का दायरा बदल जाएगा, तरगीबात का रास्ता बदल जाएगा। और उसके वास्ते जहन साजी की बड़ी अहमियत है। और जहन साजी की अहमियत के सिलसिले में सूरह मुजादला पढ़ ली जाए, जिसके अंदर यरफ़अल्लाहु अल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। अल्लाह ताला ने जहन साजी किया कि जो इल्म में और अमल में अच्छा हो रहा है उसका दर्जा खुद ब खुद बढ़ रहा है, तो जहन साजी हो रही है। कुल हल यस्तविल लदीन यअलमून वल्लदीन ला यअलमून इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब। सूरह जुमर। कि क्या अनपढ़ और जाहिल बराबर हो सकते हैं? अगर आप अमल अच्छा अंजाम दे रहे हैं, इल्म हासिल कर रहे हैं, तो आपका मामला अहले इल्म का है और आपका दर्जा बुलंद है। और फिर आखिर में दावत इनकलाब। जब तक इंसान दावत से नहीं जुड़ता, जब तक मुसलसल, जिसको दावत कहते हैं, जोहद मुसलसल से नहीं जुड़ता, तो फिर इन अल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल खुद आप हालत के बदलने का। तो मालूम यह हुआ कि हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर तरगीबात का जो दायरा है, वो तरगीबात का दायरा कुरान साफ और वाज़ेह करता है, हमें अंदर से तहरीक दिलाता है। ये जो यहां पर बात आई, अंदर से तहरीक दिलाता है, अंदर से एक इंदिया जागता है। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम। फिर कुरान तरगीब देता है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन। तो मुत्तकियों को तलाशो, ये तरगीब है। हुमुल मुफलिहून तशजीह है। कुरान हमको जो है तशवीक दिलाता है। और फिर जब राह हिदायत उलाइका माल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन व सिद्दीकीन व शुहदाए व सालिहीन, तो अंदर से एक इंदिया पैदा होता है, एक जो है इंस्टिगेशन पैदा होता है, एक तहरीक पैदा होती है कि हमें उस रास्ते पर चलना है, न तो हमें मग़ज़ूबीन के रास्ते पर चलना है, न ज़ालिमीन के रास्ते पर चलना है। और ये जरूरत एक ऐसी है कि हमें अल्लाह के पास जाकर के उस वादे का जवाब देना है, और यही हमारे लिए मुहर्रिका है। और ये मुहर्रिका हमारा सर्द ना होने पाए, हमको बार बार नमाज में दोहरा दोहरा के बुलाया जाता है 5 वक्त में। ये हिकमत बहुत बड़ी हिकमत है। अस्सलात, जिसका मतलब दुआ होता है, दुआ मांगना होता है। क्या मांगना? मगफरत मांगना। अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी जुल्मन कसीरा। और मगफरत मांगना है तो कहाँ जाना? नमाज को जाना। मालूम हुआ कि वो दायरा चलता रहता है, और जिसकी जिंदगी इसी दायरे पर चलेगी, इन्हीं तरगीबात पर चलेगी, तो उस तरगीबात के मुताबिक जब वो अल्लाह के पास पहुंचेगा, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला उसके वादे को याद दिलाएंगे और उसका अमल उसके वादे को पेश कर देगा। तो ये आपके सामने तरगीब के उन्वान से कुछ मज़ामीन, कुछ चीज़ें पेश की गई। और तरगीब के उन्वान से अब्राहम मैस्लो, फिर हज़रत शाह वली अल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के नज़रिया, फिर कुरानी तरगीबात की कुछ मिसालें पेश की गई। हम ख़त्म इस बात पर करते हैं कि हम गौर करेंगे तो हर सूरह के अंदर एक या दो आयतें, और बाज़ बाज़ पूरी की पूरी सूरह जो है हमको तरगीबात से भरी पड़ी मिल जाएंगी। हमें चाहिए कि थोड़ा अपने कंफर्ट जोन से अपने आप को बाहर निकालें,
اور اپنے سے جڑے ہوئے معاشرے کے لیے بلکہ اپنی اصلاح کے واسطے ان ہدایات کو عمل میں لانے کی ہم کوشش کریں، اور آپ کو ہم PDF بھیج دیتے ہیں، اسی نیت سے بھیجتے ہیں کہ آپ اسے جو ہے اپنے موبائل کے کچرے کے اندر ڈھیر بنانے کے بجائے آپ اسے اپنے معاشرے سے جڑے ہوئے لوگوں کے لیے فوری طور پر استعمال کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ اگر اس عمل سے کسی کے بھی عمل سے خوش ہو گئے تو پھر یہ بھی ترغیب، بہت بڑی ترغیب ثابت ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حسن عمل کے ساتھ ان چیزوں کو صحیح انداز سے پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔